से रहे। अभी हम इंतज़ार कर रहे हैं कि उन्हें किस वक्त ले के आते हैं। ये नॉर्थ कैंट का एक पर्चा है। फिर इन्होंने अनारकली का एक पर्चा दर्ज किया जिसमें हमारे फरहत अब्बास जो है वो MPA भी उन्होंने पाबा सलासिल किए, बंद किए उन्होंने, और उन पर भी वहाँ डाला गया कि जी बहुत सारा मॉब था यहाँ और उन्होंने यहाँ फायरिंग की और दहशत गर्दी का जो है फ़िज़ा क्रिएट की, लोगों में खौफ व हरास फैलाया और जाने क्या क्या किया। और फिर उन्होंने एक पर्चा जो है शादरे में दर्ज किया, उसमें भी इसी तरह के दफ़ात लगाकर और लोगों को पाबा सलासिल करके अब उन्हें पेश करेंगे। फिर इन्होंने चौथा FIR जो है एक इन्होंने बैरिस्टर सलमान सफदर पर की और सलमान अकरम राजा साहब पर की। उस पर भी यही किया कि उसने भी ब्लॉक की है सड़क, और उस पर भी 290 और 291 का, और उसको भी 5-6 घंटे है सब कैमरे ने देख लिया कहाँ ब्लॉक की, और 5-6 घंटे उसने में भी ये कहा कि इन्होंने सड़क ब्लॉक की है और इन्होंने न्यूसेंस क्रिएट किया है। उनको भी रात देर गए तक जो है मचलके पर स्याह कर दिया गया। मरियम नवाज ये कहती थी कि वो रुखसत हो जाएंगी अगर आप सड़कें बंद करेंगी, क्या कहते हैं? ओ भाई, एतवार का दिन था, सड़कें अगर मैंने ब्लॉक की है तो आप के कैमरे की आंखें मौजूद हैं, दिखा दें। आज तो सभी के पास जो है वो कैमरे मौजूद हैं, सेल फोन मौजूद हैं। ना कोई सड़क ब्लॉक हुई, ना किसी ने कोई ट्रैफिक को ऑब्स्ट्रक्ट किया या रोका, ना कोई खलल उसमें खलल हुआ, ना कोई तोड़ फोड़ हुई। आपके सारे लाहौर के माशाल्लाह आप जय्यद किस्म के ये हैं, आपके कैमरामैन भी हर जगह मौजूद थे और आप सहाफ़ी भी हर जगह मौजूद थे माशाल्लाह लाहौर में। कहीं एक पत्ता भी किसी ने अगर छुआ हो, या हमारा तो पुरअमन एहतजाज था और किसी के पास कोई असलहा नहीं था। ये भी नहीं है कि इन्होंने कहा हो कि कोई एक भी इनका कांस्टेबल ज़ख्मी नहीं हुआ कि कहीं ज़ख्मी है। अब वर्दी फाड़ना तो मेरे बेटे खुर्रम लतीफ़ खोसे पर भी इन्होंने कहा था वर्दी फाड़ी, और उसने जो है वो छीन ली अपना वो राइफल नहीं, वायरलेस छीना, उस पर डकैती का पर्चा कर दिया था और दहशत गर्दी लगा दी थी, जो हाई कोर्ट ने क्वाश किया। उन्होंने कहा दिखाओ तो सही, आजकल तो कैमरे की आंख हर चीज़ को जो है वो देखती भी है और दिखाती भी है, तो आप दिखा दीजिएगा। तो इसलिए ये जितना लाहौर में कल तशद्दुद किया गया है, हमारी डेफिनेटली यकीनन ये बौखलाहट का शिकार है। ये जो है हम इसकी शदीद मजम्मत करते हैं। अवाम इसकी शदीद जो है एक इज्तनाबी कैफियत में है, और इस अजियत से और इस कर्ब से जो है शुरुआत अगर करते हैं ये हुकूमत जो है एक खुद साख्ता जाली हुकूमत, तो फिर हम तो अवाम के लिए इंशाअल्लाह आवाज़ उठाते रहेंगे। और जब तक मैंडेट हमारा बहाल नहीं किया जाता, अवाम की हक़ के हुक्मरानी बहाल नहीं की जाती, हमारा एहतजाज जारी और सारी रहेगा। और इंशाअल्लाह हम देखेंगे कि ये असम्बलीज़ कैसे चलाते हैं, पार्लियामेंट कैसे चलती है और ये हुकूमत कैसे चलती है इंशाअल्लाह। ये बताइएगा वो तो मजाक बन गई है, सहाफ़ी हो, वकील हो, आम शहरी हो, हर किसी पर जो है ये दफात लगा दी जाती हैं। आप कौमी असम्बली के मेंबर हैं, क्या इस मामले को ईवान में उठाएंगे या फिर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में कोई इस तरह की दरख्वास्त डालें कि ये तो मजाक बन चुका है कि दहशत गर्दों हर शहरी को दहशतगर्द बना दिया जाता है? देखें, ये मैं पहली ही अपनी जो कल खुलती है, मैं जा रहा हूँ नेशनल असम्बली में, पहला ही पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर मेरा यही बात होगी, और ये शुरुआत हम सेशन शुरू होने नहीं देंगे जब तक हमारी ये शिकायत रजिस्टर नहीं होगी। और इसी तरह मैं ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का भी जो है ये करूँगा, और इन पुलिस वालों के ख़िलाफ़ जिन्होंने मुझे पकड़ा है वो अगवा का पर्चा भी मैं करवाऊँगा। अगवा के पर्चे के साथ जो है मैं इसको अंत तक पहुँचाऊँगा कि मुझे हब्स बेजा में रखा गया और क्रिमिनल इंटिमिडेशन भी की गई है, और ये तमाम जो है काबिल मुआख़ज़ा जराइम है। ये किसी के कहने पे करे या मजबूरी पे करे, ये कोई इसका जवाब नहीं है। तो बताए कि किस के कहने पे किया है, क्यों फिर अपने ऊपर इल्ज़ाम लेता है पुलिस वाला। तो इसलिए हम तो बिल्कुल करेंगे। और ये भी कि ये एक एंटी टेररिज्म एक्ट का मिस यूज़ जो हो रहा है, या सहाफ़ियों पर लगाया जा रहा है
یا پرامن احتجاج کرنے پر لگایا جا رہا ہے۔ دہشت گرد تو ان سے پکڑے نہیں جاتے ہیں، دہشت گرد کے خلاف نہ پکڑتے ہیں نہ دہشت گردوں کے لیے یہ قانون استعمال ہوتا ہے۔ یہ تو الٹا دہشت گردوں سے تو بھاگتے ہیں، یہ چھپتے پھرتے ہیں۔ جو دہشت گرد ہیں یہ تو ریاست خود دہشت گردوں کے جو ہے سے خائف ہے، تو یہ ہمیں دہشت گرد بنائے ہوئے ہیں، صحافیوں کو بنائے ہوئے ہیں اور سیاسی کارکنوں کو دہشت گرد بنائے ہوئے ہیں۔ تو اس طرح سے ظاہر ہے کہ قانون کی اگر آپ خلاف ورزی کرتے ہو تو قانون بھی ایک مذاق بن جاتا ہے۔ کوثر صاحب یہ بتائیے گا کہ ان فیوچر خان صاحب کے ساتھ کوئی ڈیل کرنی چاہ رہے ہوں کوئی، یا خان صاحب نے کچھ شرائط رکھی ہوں اس طرح کی کیا، اور کیا اس طرح ہی معاملہ چلے گا؟ دیکھیے ایک ہی شرط ہے کہ آپ جو ہے آڈٹ کروا لیں، 4 حلقوں کا خان صاحب نے کہا ہے آڈٹ کروا لیں۔ نواز شریف ہارا ہوا ہے، نواز شریف کے حلقے کا کروا لیں۔ سیالکوٹ کا جو ہے خواجہ آصف کا کروا لیں، آڈٹ اس کا کروا لیں۔ تیسرا اور انہوں نے اون چودھری والا یعنی سلمان اکرم راجہ والا جو ہے آڈٹ کروا لیں، اور اسلام آباد کی کسی سیٹ کا، 3 سیٹیں ہیں نا اسلام آباد کی، اسلام آباد کی کسی سیٹ کا آڈٹ کروا لیں۔ ہماری یہ شرط ہے کہ یہ 4 حلقوں کا آڈٹ کروا لیں، اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی نظر آ جائے گا، قوم ساری کو، ملک سارے کو نظر آ جائے گا۔ اور اس لیے جو ہے یہ اس کے علاوہ اور کوئی شرط نہیں ہے۔ عوام کا مینڈیٹ بحال کریں، کیفر کردار تک پہنچائیں جنہوں نے فراڈ کیا ہے، ان کے خلاف ہائی ٹریزن کا آرٹیکل 6 کا مقدمہ ہونا چاہیے۔ الیکشن کمیشن کے خلاف بھی، جنہوں نے اس قوم کے ساتھ، ملک کے ساتھ اتنا بڑا دھاندلا کیا ہے، فراڈ کیا ہے، ریاست کے ساتھ انہوں نے فراڈ کیا ہے، آئین کے ساتھ انہوں نے کھلواڑ کیا ہے۔ سو اس لیے ان کو معافی نہیں ہونی چاہیے کسی قیمت پر، اور عوام کو جو اذیت اور کرب آپ نے مبتلا کر دیا ہے، بجائے اس کے کہ آپ ان کو مورد الزام ٹھہرائیں جنہوں نے فراڈ کیا ہے، الٹا آپ نے وکٹمز جو ہیں ان کے احتجاج پر بھی آپ اس طرح سے ریئیکٹ کرتے ہیں کہ ہم لوگ آج عدالتوں میں اور کچہریوں میں عوام کی نالش کے لیے کھڑے ہوئے ہیں۔ کوثر صاحب یہ بتائیے گا، عوام سوچ رہی تھی کہ انتخابات کے بعد عدم جو استحکام آ جائے گا، پارلیمنٹ جو فعال ہو جائے گی، عوامی مسائل کے حل ہوں گے، لیکن کچھ بھی ایسا نہیں ہوتا نظر آ رہا۔ تو عوامی مسائل کا حل کیا ہے؟ پارلیمنٹ کیسے چلے گی حکومت؟ اس حکومت کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں حکومت ایک ہی صورت میں چل سکتی ہے، آپ مینڈیٹ کو بحال کریں، عمران خان کو جیل سے ریلیز کریں، عمران خان کو جیل سے باہر کریں، شاہ محمود قریشی کو جیل سے باہر کریں، پرویز الہی کو جیل سے باہر کریں، یا ہمارے ادھر جو ہے ڈاکٹر یاسمین کو جیل سے باہر کریں، اعجاز چودھری صاحب کو باہر کریں، محمود الرشید کو باہر کریں، تمام خواتین جو جیل میں 10 مہینوں سے رول سڑ رہی ہیں ان کو جیل سے باہر کریں، اور ایک ایسا کمیشن بٹھائیں جو 9 مئی کے سانحات سے لے کر 9 فروری کے فارم 47 کے فراڈ تک اس کا پورا احاطہ کر کے، اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی قوم کے سامنے رکھے، پتہ چلے کہ کس طرح سے عمران خان کو آپ نے وزارت عظمیٰ سے ہٹایا۔ 9 مئی کے شاخسانے میں 10 آپ نے ایک جماعت کو دفن کر کے آپ نے تتر بتر کر کے ہوا میں بکھیر دیا، لیکن عوام نے 8 فروری کو اس کے تمام کے باوجود بڑا 2 ٹوک جواب دیا کہ عمران خان نہ دہشت گرد ہے، نہ عمران خان بدکار ہے، نہ باغی ہے، اور انہوں نے اس لیے عمران خان کے کنوکشن ساری عوام نے مسترد کی، 9 مئی کا شاخسانہ مسترد کیا، اس کا جو ہے پارٹی کو تتر بتر کرنا، سپریم کورٹ کے اس فیصلے کو منسوخ اور مسترد کیا عوام نے، اور عوام ہی ریاست ہے آئین کے آرٹیکل 7 کے مطابق، اور عوام کی تابعداری ہی اور وفاداری آرٹیکل 5 میں واجب اور لازم ہے، چاہے وہ آرمی چیف ہو، چاہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہو۔ تو اس لیے کوئی بھی ادارہ جو ہے وہ عوام ہی کے خواہشات اور امنگوں کے تابع ہے، حق حکمرانی عوام کی ہے اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اعلیٰ کے بعد، اور اس لیے جب تک آپ عوام کی اصلی حاکمیت کو بحال نہیں کرتے، جو انہوں نے 8 فروری کو 2 ٹوک انداز سے کہی، اور تمام جبر اور تسلط کے باوجود یہ واحد الیکشن تھا جس میں عوام اپنے کینڈیڈیٹ کو ڈھونڈ رہی تھی، عوام اپنا سمبل ان کا ڈھونڈ رہی تھی،
बैंगन किसी को दिया, किसी को आपने कटोरिया दिया, किसी को आपने रैकेट दिया, किसी को बल्ला दिया, किसी को कुछ दिया, बल्ला तो नहीं था बाहर का, जूता दिया, जहेज का सारा सामान आपने दे दिया। लेकिन शऊर देखिए अवाम का, आफरीन है अवाम पर कि अवाम ने इसके बावजूद तमाम मुश्किलें तकलीफ़ें झेलते हुए भी आग का समंदर से गुजरे हैं हम इस इलेक्शन में, लेकिन अवाम ने दो टोक बताया कि इमरान खान ही सही लीडर है जो पाकिस्तान को बचा सकता है, इमरान खान ही मुस्तकबिल का वज़ीर आज़म है, और इमरान खान के बगैर ना उन्हें कोई पार्लियामेंट कबूल है ना कोई हुकूमत कबूल है। बहुत शुक्रिया।